खान के काले करतूत या जराइम। खान साहब लोगों की राय में सियासतदानों में सबसे बुलंद कद काठ रखते हैं। जमहूरियत में लोगों की मानी जाती है। अगर नून वालों को एतराज़ है तो खाकान अब्बासी को अपना लीडर मान लें, शरीफों जैसे कोता कद सियासतदानों के बजाय, और यूं नून वाले जलसों में कसम उठाकर लोगों की राय को जुटला सकते हैं, क्योंकि खाकान अब्बासी सियासतदानों में सबसे बुलंद कद काठ के मालिक तो हैं, जिनका कद 7 फुट से भी ज्यादा तो होगा। ये शरीफों की पहली सच्ची कसम होगी, वगरना पहले तो कई बार नून लीगी लीडरान ने कस्में उठाकर झूठ बोले, जैसे मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं, और बाबूजी का असम्बली में खड़े होकर फरमान कि जनाब स्पीकर, ये हैं वो सबूत और जराए उनकी लंदन या पनामा लीग में दी गई जायदादों और दौलत के, मगर कभी कोई सबूत अदालतों में पेश ना किया भी तो कतरी खत या कंप्यूटर से साबित झूठ का पलंदा। चलें आप खान से दो दो हाथ कर लेते हैं। अवाम के लाखों के इत्तेमाद के साथ जलसे करने वाला खान आज कैद तन्हाई में जिंदगी गुजार रहा है। इसको कुदरत की सतम ज़रीफ़ी कह सकते हैं। आजकल खान साहब के जहन और फिक्र व सोच पर सवाल किस जुर्म की पाई है सजा याद नहीं होना चाहिए। भला वो बाबूजी की तरह गली बाजारों में मुझे क्यों निकाला क्यों का रोना धोना ना करते हों। खान के कौम का हर दिल अजीज लीडर होने के नाते वो संगीन जराइम या काले करतूत जो खान से सरजद हुए कौम के गोश गुजार कर देते हैं। पहला जुर्म, तुम एक मुतवस्सित घराने से तल्लक रखते हो। तुम्हें ये जुर्रत, ये लाइसेंस किसने दिया कि मुंह उठाए सियासत के मैदान में कूद पड़े, जबकि सियासत का मैदान जागीरदारों, सरमायादारों, वडेरों, सनतकारों, लैंडलॉर्ड्स, जिनको लैंडलॉर्ड गोरों ने बनाया, उनका हक है। तो यूं इस नाते आप पर कब्जा ग्रुप होने की फर्द जुर्म आयद की जाती है। आपने सियासत के मैदान पर कब्जा किया। दूसरा जुर्म, ये हक किसने दिया कि पार्टी का नाम तहरीक इंसाफ रखो और मंशूर अवाम को इंसाफ देना हो, जबकि राय सियासत है अवाम का इस्तेमाल किया जाए अपनी दौलत मालो ज़र में इजाफा के लिए, अवाम को सर पे ना चढ़ाया जाए। कीड़े मकोड़ों और भेड़ बकरियों की तरह जिंदगी गुजारने का फकत हक दिया जाए। मरवजा असूलों और कवानीन तरीक़ाकार तोड़ने की फर्द जुर्म आप पर बनती है, लागू होती है। तीसरा जुर्म, कैंसर अस्पताल एक नहीं, दो नहीं, 3 इन गरीबों के लिए बनाकर इनकी आदत बिगाड़ने चल निकले। मरते थे तो मरने देते। फिर नमल यूनिवर्सिटी बनाकर आला तालीम का हक गरीबों के बच्चों को देना, जबकि ये हक तो सरमायादारों, जागीरदारों, अपर सोसाइटी के बच्चों का हक है, उनकी मीरास है। उनकी इस हक तरफी पर आपको खान साहब जरा बराबर शर्म ना आई। उनके बच्चों के हक तरफी करते हुए फर्द जुर्म आप पर आयद होता है। चौथा जुर्म, आप सियासत में सियासत के बजाय गरीब के ठेकेदार बन गए, जिसकी गवाही सेहत कार्ड, लंगर खाने, पनाहगाहें, एहसास प्रोग्राम, नौजवान प्रोग्राम, कामयाब नौजवान प्रोग्राम, बस भाई बस, क्या क्या जुर्म किया आपने। आपने तो सियासत का बेड़ा गर्क कर दिया।
آپ پر ان تمام کرتوتوں پر جو غریب کے لیے کر گزرے کی پاداش میں فرد جرم عائد کی جاتی ہے۔ پانچواں جرم، ملک کی اندرونی سیاست کو برداشت کر دیا جو کچھ بھی آپ نے کیا، مگر بین الاقوامی سیاست میں آپ کا پنگا لینا، طالبان کے مامے بن کر عزت مآب امریکہ بہادر کو راہ دکھانا کہ وہ اپنے گھر لوٹ جائے وگرنہ اس سے دو ہاتھ کیے جائیں گے، رسوائی اور ذلت کا اس کو سامنا کرنا پڑے گا۔ ایسا نہ کیا تو رہی سے عزت کا جنازہ نکل جائے گا۔ امریکہ بہادر کا یہ جرم اس پر فرد جرم عائد ہوتی ہے آپ پر۔ چھٹا جرم، آپ کو اسلام کا ٹھیکیدار بننے کا حق کس نے دیا کہ اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کر جہاں چوٹی کے بین الاقوامی گنڈے اور دہشت گرد اسلام دشمن ایک ساتھ موجود تھے، دلوں کو چھو لینے والے انداز میں بات کرتے ہوئے ناموس رسالت مسلمانوں کو اپنی جان اور مال سے بڑھ کر عزیز ہے کہہ دیا، آپ کی دلیرانہ جرات کے ساتھ دھمکی دینا کہ پاکستان ایٹمی طاقت ہے، اسلام دشمن روش نہ بدلی تو تمام دنیا ایٹم بم کے نقصانات کو جان لے، اس سے بڑا جرم کیا ہوگا۔ ساتواں جرم، بین الاقوامی گنڈوں کے خلاف کھڑے ہونے کی آپ نے اپنی سوچ کو نہ بدلا، ترکیہ کے صدر اور ملائیشیا کے سربراہ سے مل کر اسلامی طاقتور بلاک بنانے کی سوچ، اپنی ذات پالیسی بنانے کی سوچ، جبکہ آپ بھول گئے کہ آپ امریکہ کے غلام ہیں۔ آپ پر فرد جرم تو بنتی ہے، بین الاقوامی گنڈوں کے تسلط سے نجات کی سوچ بغاوت ہے۔ آٹھواں جرم، خان صاحب آپ اپنی حرکتوں سے باز آنے والے نہیں، عمران خان کے بجائے آپ کو اکڑ خان کہنا مناسب ہوگا۔ آپ نے امریکہ کی غلامی سے چھٹکارا حاصل کرنے کی سوچ لے کر روسی صدر پوٹن کے پاس چلے گئے، دوبارہ سنگین جرم، فرد جرم تو بنتی ہے۔ نواں جرم، امریکہ کو اڈے دینے کے سوال پر ایبسولوٹلی ناٹ کس جرات دلیرانہ بہادری سے کہہ دیا، امریکہ بہادر کے منہ پر زوردار تماچا دے مارا جو کبھی نہ بھول سکے گا اور جس نے امریکہ کی عزت خاک میں ملا دی۔ آپ پر فرد جرم عائد کیوں نہ کی جائے۔